TNN टीवी की बैनुल-अक़वामी खबरों के साथ मैं हूं उस्मा आरिफ। कनाडा की वफाकी कंजर्वेटिव और NDP हुक्मरान जमात लिबरल के ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर से मुतालबा कर रहे हैं कि वो तातीलात के दौरान सैकड़ों मुसाफिरों के फंसने के मामले पर जल्द मीटिंग बुलाएं। दीगर अहवाल जानेंगे इस रिपोर्ट में। कनाडा के वफाकी कंजर्वेटिव और NDP हुक्मरान जमात लिबरल के ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर से मुतालबा कर रहे हैं कि वो तातीलात के दौरान सैकड़ों मुसाफिरों के फंसने के मामले पर जल्द मीटिंग बुलाएं। हाउस ऑफ कॉमन्स की ट्रांसपोर्ट कमेटी के कंजर्वेटिव और न्यू डेमोक्रेट अरकान ने कमेटी के चेयरमैन को एक खत भेजा जिसमें जल्द अज जल्द मीटिंग बुलाने की दरख्वास्त की गई। NDP के ट्रांसपोर्ट के नक़ाद टेलर बिट्राश ने एक बयान में कहा कि लिबरल वजीर के लिए ये ट्वीट करना काफ़ी नहीं है कि सूरत हाल नाकाबिल कबूल थी। उनका कहना था कि वो वजीर है जिस पर कनाडा की ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम की निगरानी का जिम्मा है और उसके पास कानून साजी के तहत मखसूस इख्तियारात हैं। अगर कोई मुसाफिरों की हिफाजत के लिए कुछ कर सकता है तो वो ही है। कैनेडियन ये जानने के मुस्तहिक हैं कि उन्होंने बहरान के दौरान क्या इकदाम किए और मुसाफिरों की हिफाजत के लिए मुस्तकबिल में क्या करने का मंसूबा बनाया है। कमेटी के सरबराह लिबरल मेंबर पार्लियामेंट पीटर शेफ्के ने मंगल को ट्वीट किया कि उन्होंने स्नोइंग एयरलाइंस और VIA रेल के CEOs के साथ सफरी परेशानियों से निमटने के लिए एक मीटिंग बुलाने का मंसूबा बनाया है। हिज़्ब इख्तिलाफ के अरकान पार्लियामेंट दरख्वास्त कर रहे हैं कि किसी भी समात में वजीर ट्रांसपोर्ट उमर अल-गाबरा के साथ 2 घंटे का सवाल और जवाब का वक्फा भी शामिल हो। कायमा कमेटियों का इजलास आमतौर पर पहले से तयशुदा शेड्यूल पर या जब चेयर के जरिए बुलाया जाता है, लेकिन उसके 4 मेंबरान की तहरीरी दरख्वास्त पर इजलास बुलाया जा सकता है। NDP लीडर जगमीत सिंह का कहना था कि सफरी परेशानियों की वजह से मुसाफिर हवाई अड्डों पर फंसे हुए हैं या छुट्टियों के दौरान घर के लिए परवाजें तलाश करने के लिए जद्दोजहद कर रहे हैं। इससे जाहिर होता है कि कनाडा की फिजाई हुदूद में ज्यादा मुकाबला होना चाहिए। कनाडा के वजीर आज़म जस्टिन ट्रूडो ने नए साल की पहली बाज़ाब्ता कॉल में यूक्रेन के सदर ज़ेलेंस्की से अहम मामलात पर बातचीत की। तफसीलात जानेंगे इस रिपोर्ट में। कनाडा के वजीर आज़म जस्टिन ट्रूडो ने नए साल की पहली बाज़ाब्ता कॉल में यूक्रेन के सदर ज़ेलेंस्की से अहम मामलात पर बातचीत की है। दोनों रहनुमाओं के दरमियान गुफ्तगू उस वक्त हुई जब ट्रूडो जमैका में छुट्टियां गुजार रहे हैं। यह नए साल की उनकी पहली बाज़ाब्ता मीटिंग थी। ज़ेलेंस्की ने ट्वीट किया, हमने यूक्रेन की दिफाई सलाहियतों को आगे बढ़ाने और खतरात के पेश नज़र यूक्रेन की दिफाई सलाहियतों को मजबूत बनाने पर तबादला ख्याल किया। वजीर आज़म के दफ्तर की तरफ से जारी करदा कॉल के रीड आउट के मुताबिक दोनों आलमी रहनुमाओं ने यूक्रेन में ज़मीनी सतह पर होने वाली ताज़ा तरीन पेशरफ पर तबादला ख्याल किया, बशमूल जरूरी इंफ्रास्ट्रक्चर के खिलाफ रूस के जारी हमले। कनाडा ने यूक्रेन की हुकूमत और आवाम के साथ अपनी हिमायत का अदा किया। ज़ेलेंस्की की कॉल में यह भी नोट किया गया कि वो और ट्रूडो अपने अमन फार्मूले के लिए इकदामात पर मुत्तफिक हैं। वजीर आज़म के बयान में कहा गया है कि उन्होंने अपनी उम्मीद का इजहार किया कि 2023 यूक्रेन के लोगों के लिए एक मुनसिफाना और पायदार अमन लाएगा, जबकि उन्होंने ज़ेलेंस्की के अमन इकदाम को सराहा। कनाडा ने पिछले साल 4,37,000 गैर मुल्की बाशिंदों को परमानेंट रेजिडेंसी मुस्तकिल रिहाइश जारी करके रिकॉर्ड कायम कर दिया। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। कनाडा ने पिछले साल 4,37,000 गैर मुल्की बाशिंदों को परमानेंट रेजिडेंसी मुस्तकिल रिहाइश जारी करके रिकॉर्ड कायम कर दिया। इमिग्रेशन, रिफ्यूजीज एंड सिटीजनशिप कनाडा ने ऐलान किया कि कनाडा ने 2022 में मुस्तकिल रिहायशियों के दाखिले के लिए रिकॉर्ड तोड़ हदफ से तजावुज़ किया। हुकूमत ने 2022 में 4,31,645 अफराद को परमानेंट रेजिडेंसी देने का हदफ मुकर्रर किया था। एक ट्वीट में IRCC ने कहा कि कनाडा ने गुज़िश्ता साल 4,37,000 से ज़ायद नए तारिकीन वतन को खुश आमदीद कहा। ये उस हदफ से ज़ायद है जो उन्होंने 4,31,645 नए तारिकीन वतन को मुकर्रर किया था और एक साल में कनाडा में मुस्तकिल रिहाइश के दाखिलों का एक हमा वक्ती रिकॉर्ड है। पिछला रिकॉर्ड 2021 में कायम किया गया था जब कनाडा ने 4,05,000 से ज्यादा नए तारिकीन वतन को लैंड किया था। इमिग्रेशन मिनिस्ट्री का कहना है कि मुल्क की तारीख में ये सालाना बुनियादों पर सबसे ज्यादा दी गई परमानेंट रेजिडेंसी है। मुल्क में हुनरमंद अफराद की कमी की वजह से कनाडा ने इमिग्रेशन शुरू कर रखी है। 5 साल तक परमानेंट रेजिडेंसी रखने वाले अफराद कैनेडियन शहरियत के लिए दरख्वास्त देने के अहल हो जाते हैं। शॉन फ्रेजर का कहना था कि आज कनाडा के लिए एक अहम संग मील है जो एक ही साल में नए आने वालों का खैर मकदम करने का नया रिकॉर्ड कायम कर रहा है। ये हमारे मुल्क और उसके लोगों की ताकत और लचक का सबूत है। नए आने वाले मजदूरों की कमी को पूरा करने, हमारी कम्युनिटीज में नए जाविये और हुनर लाने और मजमूई तौर पर हमारे मुआशरे को मालामाल करने में अहम किरदार अदा करते हैं। मैं ये देख कर पुरजोश हूँ कि मुस्तकबिल क्या है और 2023 में
ایک اور تاریخی سال کا انتظار کر رہا ہوں کیونکہ ہم نئے آنے والوں کو خوش آمدید کہتے رہتے ہیں۔ امارات اسلامیہ افغانستان کے ترجمان ذبیح اللہ مجاہد کا کہنا ہے کہ کابل میں ہوٹل، ایئرپورٹ اور پاکستانی سفارت خانے پر حملہ کرنے والے داعش کے 3 ٹھکانے تباہ کر دیے۔ دیگر احوال جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ افغان حکومت کے نائب ترجمان بلال کریمی نے امریکی محکمہ خارجہ کا بیان مسترد کر دیا، جبکہ امارت اسلامیہ افغانستان کے ترجمان ذبیح اللہ مجاہد کا کہنا ہے کابل میں ہوٹل، ایئرپورٹ اور پاکستانی سفارت خانے پر حملہ کرنے والے داعش کے 3 ٹھکانے تباہ کر دیے۔ انہوں نے کہا کہ افغانستان کے تمام علاقوں پر امارت اسلامیہ کا کنٹرول ہے۔ ذبیح اللہ مجاہد نے گزشتہ روز کابل اور نمروز میں داعش کے خلاف آپریشن کی تفصیلات بتاتے ہوئے کہا ہے کہ آپریشن کے دوران 7 جنگجوؤں کو گرفتار کیا گیا ہے اور متعدد مشتبہ افراد کو بھی حراست میں لیا گیا ہے۔ آپریشن میں داعش کے اہم نیٹ ورک کو نشانہ بنایا گیا۔ ترجمان کا کہنا ہے کہ یہ نیٹ ورک دیگر اہم مقامات پر حملوں کی منصوبہ بندی اور غیر ملکی دہشت گردوں کو افغانستان منتقل کر رہا تھا۔ کابل اور نمروز میں داعش کے ٹھکانوں پر آپریشن کے دوران چھوٹے ہتھیار، دستی بم، خودکش جیکٹس اور دھماکہ خیز مواد قبضے میں لیا۔ دوسری جانب افغان سرزمین دہشت گرد حملوں کے لیے استعمال ہونے سے متعلق امریکہ کے بیان پر رد عمل دیتے ہوئے افغان حکومت کے نائب ترجمان بلال کریمی نے کہا کہ افغانستان سے کسی دوسرے ملک کے خلاف کارروائی کے کوئی ثبوت نہیں۔ واضح رہے کہ ترجمان امریکی محکمہ خارجہ نے کہا تھا کہ طالبان اپنے وعدے پورے نہیں کر رہے۔ امریکہ نے افغان سرزمین دوسرے ملک کے خلاف استعمال نہ ہونے دینے کے وعدے کی پاسداری کا مطالبہ کیا تھا۔ روس نے یوکرین کے حملے میں جوابی وار کرتے ہوئے مشرقی یوکرین میں نصب 2 امریکی ساختہ میزائل سسٹم کو تباہ کر دیا۔ تفصیلات جانیں گے اس رپورٹ میں۔ روس نے یوکرین کے حملے میں جوابی وار کرتے ہوئے مشرقی یوکرین میں نصب 2 امریکی ساختہ میزائل سسٹم کو تباہ کر دیا ہے۔ روس نے ہائپر سونک میزائلوں سے لیس بحری جہاز سمندر میں تعینات کر دیا۔ روسی صدر پیوتن نے کہا کہ جہاز جدید ترین ہائپر سونک میزائل سسٹم زرکون سے لیس ہے۔ تفصیلات کے مطابق روس کی جانب سے ہائپر سونک میزائلوں سے لیس بحری جہاز سمندر میں تعینات کر دیا گیا۔ ایشیا اور یورپ کی طرف سے سمندر میں جہاز کو تعینات کیا گیا ہے۔ برق رفتار زرکون میزائل 400 کلومیٹر تک اپنے ہدف کو نشانہ بنا سکتا ہے۔ اس کروز میزائل کو نیٹو نے SSN-33 کا نام دے رکھا ہے۔ زرکون ہائپر سونک کروز میزائل فضا میں آواز سے بھی 9 گنا زیادہ کی رفتار سے سفر کر سکتا ہے۔ خیال رہے ایڈمرل گورشکوف فریگیٹس کی نئی سیریز کا پہلا جہاز ہے جسے روسی بحریہ کے ایک اہم اسٹرائک جز کے طور پر پرانے سوویت ساختہ تباہ کن جہازوں کو تبدیل کرنے کے لیے ڈیزائن کیا گیا تھا۔ ایڈمرل گورشکوف نے روس کے جدید ترین ہائپر سونک میزائل زرکون کے لیے اہم ٹیسٹ بیڈ کے طور پر کام کیا ہے۔ زرکون کا مقصد روسی کروز فریگیٹس اور آبدوزوں کو مسلح کرنا ہے اور اسے دشمن کے جہازوں اور زمینی اہداف دونوں کے خلاف استعمال کیا جا سکتا ہے۔ یہ ان متعدد ہائپر سونک میزائلوں میں سے ایک ہے جو روس نے تیار کیے ہیں۔ دوسری جانب روس کی وزارت دفاع نے دعویٰ کیا ہے کہ مشرقی یوکرین کے کراماتورسک علاقے میں نصب 2 امریکی ساختہ ہیمارس میزائل سسٹم کو تباہ کر دیا گیا ہے جو مبینہ طور پر کیف کی طرف سے پیر کے روز ڈونیسٹک کے علاقے پر میزائل حملے کے لیے استعمال کیے گئے تھے۔ روسی وزارت دفاع نے مزید کہا ہے کہ اس کے فضائی دفاعی سسٹم نے 13 یوکرینی ڈرون طیاروں کو بھی تباہ کر دیا اور 9 ہیمارس میزائلوں کو انٹرپسٹ کر دیا۔ غیر ملکی میڈیا کی رپورٹ کے مطابق یوکرین میں فوجی کارروائیوں کی پیش رفت کے بارے میں روس کی وزارت دفاع کے نوٹیفیکیشن کے مطابق حالیہ روسی میزائل حملوں میں تقریباً 120 یوکرینی فوجی زخمی یا ہلاک ہوئے ہیں۔ اس کے علاوہ دونیسٹک میں روسی فضائی حملوں میں 130 غیر ملکی کرائے کے فوجی بھی مارے گئے۔ روسی وزارت دفاع نے اس حملے کے حوالے سے کیف کی طرف سے گزشتہ روز دونیسٹک کے علاقے میکویکا میں روسی فوجی دستوں کے عارضی مقام پر 6 ہیمارس میزائلوں سے کیے گئے حملے کا حوالہ دیا ہے جس میں مزید 63 روسی فوجی اہلکار ہلاک ہو گئے تھے۔ TNN ٹی وی کے نیوز بلیٹن میں فی الحال اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپ ڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے TNN ٹی وی۔